अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दुख और सुख के साथ मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त तंजील चौधरी। इस टाइम मौजूद हैं हम जमालदीन वाली शुगर मिल यूनिट 2 में। मेरे साथ मौजूद हैं जनरल मैनेजर कैंट डॉक्टर गुलजार अहमद साहब। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया जनाब ने हमें टाइम दिया। आज की जो नशिस्त है डॉक्टर साहब, इस हवाले से जनाब से पहला क्वेश्चन ये है कि मौजूदा सूरत हाल में गन्ने के ग्रोवर्स को किन मसाइल और किन वसाइल का सामना है और शुगर मिल का सीज़न किस डेट तक जो है वो रवा रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस साल काश्तकार को काफ़ी मसाइल आए हैं। पहले अप्रैल मई जून में पानी की शिद्दत थी, नहरी पानी कम आता था तो लोगों को काफ़ी मसाइल रहे हैं गन्ने को पानी लगाने के लिए। बारबंदी का सिलसिला चलता रहा, जिस वजह से गन्ने की जो हाइट थी, लंबाई थी, ऊंचाई थी पिछले साल, वो उससे पहले की निस्बत 2 फुट कम रही जून तक। जुलाई में जब बारिशें शुरू हुई तो गन्ने की फसल को तो चाहिए ये है कि 8-10 दिन में अच्छी बारिश हो जाए या अच्छा पानी लग जाए, लेकिन हुआ ये कि 20 जुलाई से 20 अगस्त तक एक महीना पूरा जो बारिशें रही हैं वो फ़ायदा देने के बजाय कोई ख़ास उसने फ़ायदा भी नहीं दिया और उल्टा ये हुआ कि धूप नहीं निकली पूरा महीना तकरीबन। इस लिहाज से वो ज़मीन जो थी वो तो गीली रही, उसमें पानी खड़ा रहा और ऊपर से धूप ना होने की वजह से पौधे ने वो खुराक ना बनाई। उस लिहाज से लिहाजा वो महीना भी काश्तकारों को लिए फसल में बढ़ोतरी देखने में ना आई, सिर्फ रंग स्याह हो गया, सब्ज़ ग्रीन हो गई फसल, लेकिन कद अच्छा ना ले सकी। इस वजह से इसका असर ये हुआ कि आखिर में जो पैदावार है वो पिछले साल की निस्बत काफ़ी कम रही। मोटी फसल में हमने देखा कि काश्तकार की फसल 20 से 25% तक कम आई है। अलबत्ता लहरा फसल जो थी उसमें कुछ ये कम हुई है, उसमें पैदावार जो मोटी की निस्बत कुछ बढ़ी है, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस साल फसल जो गन्ने की है वो तकरीबन 18-20% कम ही रही। अच्छा डॉक्टर साहब, मौजूदा सूरत हाल में गन्ने के ग्रोवर्स को परमिट का कोई मसला है और या पेमेंट की जो अदायगी है JDW शुगर मिल्स की जानब से बर वक्त की जा रही है? इस साल परमिट का शुरू दिन से मसला नहीं रहा, क्योंकि पैदावार कम थी, रकबा भी कुछ कम था। इस लिहाज से शुरू से लेकर अब तक परमिट खुले रहे, लोगों को जितनी ज़रूरत थी उन्हें मिलते रहे। बल्कि हमारे इस साल परमिट का सिस्टम या तो वो सर्कल पर था कि सर्कल वालों के, सर्कल अफसर के पास परमिट मौजूद थे, जिसको भी चाहिए था वो परमिट वहाँ से ले लेता। इस लिहाज से ना तो परमिट की कोई कमी पेशी हुई है। अलबत्ता जो पेमेंट है वो भी इस साल जिस तरह गवर्नमेंट ने कहा था कि 15 दिन के अंदर जानी चाहिए, हमारी पूरी पेमेंट जो है 10 दिन 12 दिन पर जा रही है। किसी किस्म का कुछ मसला नहीं है ज़मींदारों को। इसके अलावा कुछ काश्तकार हमारे पास आ जाते हैं मजबूरी के तहत, कोई शादी है, कोई फीस जमा करानी है, तो इस तरह 8 मिलियन 10 मिलियन 1 करोड़ के लगभग हमारा रोज़ाना पर पेमेंट जो है आगे भी कर देते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मौजूदा सूरत हाल में ये भी हमारे नाज़रीन के ज़रिए ग्रोवर्स तक ये बात पैगाम दें कि कौन सी ऐसी वैरायटी है जिससे पैदावार जो है बेहतर हो सकती है, गन्ने का ग्रोवर्स मज़ीद खुशहाल हो सकता है, कौन सी ऐसी वैरायटी है जिससे पैदावार में कमी वाक़या होती है? इस वक्त जो 2 इकसाम हैं अच्छी जो हम रिकमेंड करते हैं, एक है CP 77-400 3-4 साल से लग रही है, और एक है CTF 253। इसका पहला नंबर था US 133, यानी US 133 या CPF 253 एक ही वैरायटी है। अब CP 77-400 जो है ये दरियाई इलाके, मेरा ज़मीन, लटार ज़मीन जिसे बोलते हैं ज़मींदार, अच्छी ज़मीन, उसके लिए बहुत अच्छी है, बड़ी पैदावार देती है। जहाँ कहीं ज़मीन ज़रा सख्त है वहाँ जो 253 है वो अच्छी पैदावार देती है। इसलिए हम काश्तकारों को इसी लिहाज से ये रिकमेंड करते हैं कि वो दरियाई ज़मीन है जो इस इलाके में कच्चे की तरफ है, वहाँ CP 77-400 को तरजीह दी जाए, और पक्के इलाकों में जैसे मनखार हैं या सादगाबाद है, इस इलाके में 253 लगा ली जाए तो वो उनके लिए ज़्यादा सूदमंद फ़ायदामंद साबित हो सकती है। अच्छा सर, ये भी बताइएगा कि जैसा मौजूदा सूरत हाल में और साबका अदवार में फर्टिलाइज़र का बहरान रहा है, इस हवाले से भी गन्ने के ग्रोवर्स को आपकी तरफ से फर्टिलाइज़र मुहैया किया गया है? हाँ, इंशाअल्लाह जिस तरह पिछले सालों की निस्बत हम इस साल भी फर्टिलाइज़र दे रहे हैं, बल्कि पिछले साल की निस्बत इंशाअल्लाह हम 10-15% ज़्यादा DAP देंगे, क्योंकि ज़मींदार की जो हालत है काश्तकार की वो खुद तो ले नहीं सकता इस दफ़ा,
اس لیے ہم پچھلے سال کی نسبت انشاءاللہ زیادہ ڈی اے پی دیں گے گروور۔ اچھا، گروورز کو کیا کیا فیسلٹیٹ شوگر مل کی جانب سے کیا جاتا ہے، لون کی صورت میں یا فرٹیلائزر کی صورت میں یا سیڈ کی صورت میں؟ یہ کھاد جو ڈی اے پی ہے یہ بھی ہم لون بیس پر دیتے ہیں، جب اگلے سال گنے کی فصل آئے گی وہاں سے کاٹیں گے۔ اس طرح اس دفعہ زمیندار کو ایک مسئلہ یہ رہا ہے کہ اس کی گنے کی جو قسمیں لگاتا تھا اس میں کوئی مکسچر ہو گیا تھا نان ویرائٹی کا جو اچھی نہیں ہے، تو لہٰذا وہ بھی اس کو ختم کروا رہے ہیں، اور اس کی جگہ پھر ہم وہ بیج سلیکشن کر کے اچھا وہ بھی لون کی صورت میں کافی لوگوں کو جن کے پاس نہیں ہے انہیں انشاءاللہ فراہم کریں گے۔ اس کے بعد پھر جو پورا گرمیاں جو ہیں جہاں پودوں کی حفاظت کی جاتی ہے وہاں بھی ہم وہ مختلف زہریں جو ہیں وہ بھی لون بیس پر ہی دیں گے تاکہ زمیندار کی فصل مختلف بیماریوں اور کیڑوں مکوڑوں سے بچی رہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، جیسے مہنگائی میں بڑا و شربا اضافہ ہو چکا ہے اور تمام جو چیزیں ہیں گروورز جو استعمال کرتا ہے، سیڈ ہے، فرٹیلائزر ہے، اس میں بھی ان کی ریٹ کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو چکا ہے، کیا گنے کی قیمت میں بھی اضافہ متوقع ہے اس سیزن میں؟ اس سال جو متوقع اضافہ تھا وہ کافی تھا، مطلب عام کاشتکار کی اسیسمنٹ تھی کہ 275 ریٹ ہو جائے، لیکن گورنمنٹ نے 300 کر دیا، بہت اچھا ہوا۔ لہٰذا اس لیے ریٹ پر اگر گنے کی کھیت میں فصل ہو تو پھر تو ماشاءاللہ اس کے لیے کافی فائدہ مند ہے، کیونکہ پیداوار کھیت سے کم نکل رہی ہے، اس لیے اس کے مسائل کچھ بڑے ہیں۔ آئندہ دیکھو اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے، ہو سکتا ہے بڑھ جائے۔ بہتر پیداوار کے لیے، اچھی فصل کے لیے زمینداروں کو، گنے کے گروورز کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ 3-4 چیزیں ہیں جو زمیندار کو ذہن میں رکھنی چاہیے۔ پہلی بات، بیج اچھا ہونا چاہیے۔ دوسری بات، زمین کی تیاری اچھی ہونی چاہیے۔ گنے کے لیے کم سے کم 15 انچ زمین میں گہرا ہل چلانا چاہیے، اور پھر 2-3 ہفتے اس کو ڈرائی کر کے خشک کرنی چاہیے تاکہ دھوپ لگے، روشنی لگے، پہنچے اور وہ زمین اچھی طرح خشک ہو جائے، پھر کاشت کرنی چاہیے۔ کاشت کرتے وقت یہ خیال رکھنا چاہیے کہ اس کی کاشت کے وقت بیج کی مقدار پوری ہو، اور بیج کھیت میں ڈالنے کے بعد اس کو مٹی سے جو کور کرتے ہیں وہ اچھی طرح کور کر لیا جائے، ورنہ دھوپ میں وہ بیج خشک ہو جاتا ہے اور پھر ناگے آ جاتے ہیں۔ جب ناگے آ جائیں تو پھر پیداوار مقصد میں پورا زمیندار حاصل نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد جڑی بوٹیاں جو کافی نقصان پہنچاتی ہیں، جڑی بوٹیوں کی یا تو پہلے ہی دوائی زہر ڈال دیا تاکہ جڑی بوٹیاں اگیں ہی نہ، اگر مس ہو گئے نہیں ڈال سکے تو یوں ہی پہلے پانی کے بعد جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں تو اسی وقت ہی سپرے کر دیا جاتا ہے کہ ان کا جلدی خاتمہ ہو جائے اور ساری طاقت جو ہے پودا حاصل کرے۔ اس کے بعد پانی ہے، پانی گرمیوں میں لازمی بات ہے کہ گنے کی فصل کو 8 دن کے بعد لگنا چاہیے، مئی، جون، جولائی، اگست۔ اگر یہ کام ٹھیک ہو جائے تو اچھی پیداوار آ جاتی ہے۔ باقی جو کھاد ہے ڈی اے پی 2 سے 3 بوریاں یہ بجائی کے وقت ڈالنی چاہیے، اس کے بعد 4-5 یوریا جو ہے مختلف وقت میں 3 قسطوں میں ڈال دینی چاہیے، اور انشاءاللہ پیداوار اچھی لی جا سکتی ہے۔ ناظرین، آپ بڑا ہی اہم پیغام جو ہے گنے کے گروورز کے حوالے سے جنرل مینیجر کینٹ ڈاکٹر گلزار احمد صاحب کا سن رہے تھے۔ مجھے اسی کے ساتھ اصلاحی پروگرام میں مجھے میرے ساتھی ہوسٹ ابو بکر عباس کو اجازت دیجیے گا۔ انشاءاللہ نئی سٹوری کے ساتھ، نئے پروگرام کے ساتھ مزید دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔